अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप? हाफिज अब्दुल रहमान हियर। आज की वीडियो में हम इस पर बात करने जा रहे हैं, हाउ ग्रेट माइंड्स थिंक। अजीम दिमाग, बड़े दिमाग कैसे सोचते हैं। इसके लिए मैं आपको एक ज़बरदस्त मोटिवेशनल स्टोरी सुनाना चाहूँगा। और ये कोई फर्जी स्टोरी नहीं है, ये कोई किताबी कहानी नहीं है, ये इसी दुनिया की, इसी मुल्क की सच्ची कहानी है। तो फिर देर किस बात की है, आइए फिर कहानी, वीडियो, मोटिवेशन शुरू करते हैं। ब्रैडफोर्ड यूनिवर्सिटी बरतानिया की टॉप 10 यूनिवर्सिटीज में शुमार होती है। इंटरनेशनल रैंकिंग में भी ये दुनिया की 50 पहली यूनिवर्सिटीज में आती है। ये बात है सन 2005 की, जब ब्रैडफोर्ड यूनिवर्सिटी अपने नए चांसलर के इंतखाब के प्रोसेस से गुजर रही थी। इसके लिए दुनिया भर से उम्मीदवारों के कवायफ तलब किए गए, उनकी सीवीज मांगी गई और दुनिया भर से, मुख्तलिफ ममालिक से बहुत से कैलिबर के पढ़े लिखे लोगों ने इसके लिए अप्लाई किया। शॉर्ट लिस्ट करने के बाद 100 उम्मीदवारों को इंटरव्यू के लिए बुलाया गया, जिनमें से अक्सरियत अमेरिका, बरतानिया और जर्मनी से थी। और इंडिया और पाकिस्तान दोनों ममालिक से सिर्फ एक पाकिस्तानी को इसमें इंटरव्यू के लिए बुलाया गया था। बोर्ड जब बैठा, यूनिवर्सिटी का इंतजामिया जब बैठी, तो शॉर्ट लिस्टेड करते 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 गेम आके आखिर पे सिर्फ 2 उम्मीदवारों के बीच फंस गई, जिसमें एक जर्मन साइंटिस्ट थे और दूसरे वही पाकिस्तान से जाने वाले एक उम्मीदवार थे। इन दोनों के दरमियान जबरदस्त कंपटीशन था और लोगों को लग ये रहा था कि इस वक्त हॉट फेवरेट वो जर्मन साइंटिस्ट हैं। ब्रैडफोर्ड जैसी यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर की चेयर ये जर्मन साइंटिस्ट अपने नाम करने लगा है। लेकिन कहानी में एक दिलचस्प मोड़ तब आता है जब इन दोनों आखिरी उम्मीदवारों के बीच एक डिबेट होती है लीडरशिप पर, टैलेंट पर और मॉडर्न स्टडीज पर, सब्जेक्ट्स पर, मॉडर्न सोसाइटीज पर। और यहां पर पाकिस्तान से जाने वाला उम्मीदवार जर्मन साइंटिस्ट को इस अंदाज से लॉजिकली डिफीट करता है, इस अंदाज से अपना पॉइंट ऑफ व्यू सामने रखता है कि उनका बोर्ड पूरे का पूरा आउट ऑफ वे जाकर इस पाकिस्तानी उम्मीदवार के लिए क्लैपिंग करने पर मजबूर हो जाता है। यह मंजर देखकर जर्मन साइंटिस्ट अपनी ग्रेटनेस दिखाता है, अपनी चेयर छोड़ता है और पाकिस्तानी उम्मीदवार का कंधा थपथपाते हुए कहता है, यू आर द बेस्ट, इसके मुस्तहिक आप ही हैं, और वो कंपटीशन क्विट कर जाता है। अल्टीमेटली चांसलर की जो चेयर है वो भी ब्रैडफोर्ड जैसी यूनिवर्सिटी की, वो इस पाकिस्तानी उम्मीदवार की तरफ जाहिर है मुंतकिल हो चुकी होती है। तकरीबन फैसला उनके हक में आ गया होता है। बोर्ड, उनका इंतजामिया, उनकी फाइनल मीटिंग करने के बाद उनको ओके की कॉल दे देते हैं कि यू आर गोइंग टू बी सिलेक्टेड। आप हमें बताएं कि आप एज चांसलर कितनी तनख्वाह लेना पसंद करेंगे। यूनिवर्सिटी इंतजामिया को उस वक्त हैरत का शदीद झटका लगा जब पाकिस्तान से जाने वाले उम्मीदवार ने कहा कि जनाब, मैं पैसों के लिए इस बड़ी चेयर को संभालने के लिए आया ही नहीं हूं, पैसा मेरा मकसद है ही नहीं। और मेरा मानना यह है कि तालीम और पैसे का आपस में कोई लेना देना नहीं होता। आप तालीम को, शऊर को पैसे के तराजू में रख के नहीं तोल सकते। फिर उनसे पूछा गया कि आप क्या चाहते हैं। उन्होंने कहा, तनख्वाह जो मर्जी दे दें, इट इज अप टू यू, लेकिन मेरी सिर्फ एक शर्त है कि मैं पाकिस्तान जैसे मुल्क से आया हूं जिसे आप अपने लफ्जों में थर्ड वर्ल्ड कंट्री का टाइटल देते हैं, कि हम अब भी तरक्की पजीर ममालिक में हैं। मेरा तल्लुक उस पाकिस्तान से है जहां अक्सरियत स्टूडेंट्स की जो है वो बैरून मुल्क जाके तालीम हासिल नहीं कर सकती। वो इतने पैसे नहीं होते उनके पास कि वो अपने सारे सफ़र के और वीज़े के और दीगर अखराजात और यूनिवर्सिटी की फ़ीस अफोर्ड कर सकें और वो यहाँ ब्रैडफोर्ड में आके तालीम हासिल कर सकें। तो मैं आपसे सिर्फ ये चाहता हूँ कि आप अपना एक कैंपस पाकिस्तान में खोल दीजिए। यही हमारे मुल्क के बच्चे वहीं पढ़ेंगे और जो कोर्सेज, जो प्रोग्राम्स ब्रैडफोर्ड यहां बरतानिया में पढ़ाती है, वही कोर्सेज पाकिस्तान में पढ़ाए जाएं और उन बच्चों को वही डिग्री इशू की जाए जो यहां बरतानिया में पढ़ने वालों को, ब्रैडफोर्ड में पढ़ने वालों को इशू की जाती है।
یہ ایک مشکل شرط تھی کیونکہ یہ ان کے ایس او پیز میں شامل نہیں تھی. انتظامیہ نے کہا کہ یہ ہم آپ کے لیے نہیں کر سکتے، اس طرح سے انٹرٹین نہیں کیا جا سکتا. انہوں نے مسکراتے ہوئے کہا کہ پھر ٹھیک ہے، پھر میں آپ کی یونیورسٹی کا چانسلر نہیں ہو سکتا، آپ اسی جرمن سائنسٹسٹ کو یا جس کو آپ مناسب سمجھیں اسے چانسلر لگا سکتے ہیں. انہوں نے جانے کے لیے جب چیئر چھوڑی تو انتظامیہ تھوڑی سی کنسرنڈ ہوئی کہ اس کیلیبر کے بندے کو ایسے جانے نہیں دینا چاہیے. ان سے تھوڑا وقت مانگا گیا کہ ہم مشاورت کر کے فائنل اپنا ورڈک آپ کو دے دیتے ہیں. ان کا جی بالکل کیجئے. اب وہ انتظامیہ کی جو آپس میں مشاورت ہوتی ہے اس میں کئی لوگ یہ کہتے ہیں کہ بے شک ہمارا یہ رول نہیں ہے لیکن یہ بندہ کیلیبر کا لگتا ہے، اس میں دم ہے، اور جو اپنے ملک کے ساتھ اتنا مخلص ہے کہ اسے پیسے کی کوئی پرواہ نہیں ہے، اسے اسٹیٹس کی کوئی پرواہ نہیں ہے، اور وہ صرف یہ ہم سے کہہ رہا ہے کہ ملک کے بچوں کو سیم ڈگری آپ ایشو کر دیں، وہاں پر اپنا ایک کیمپس کھول لیں، سب کیمپس کھول دیجئے، تو ہمیں اس کی بات مان لینی چاہیے. کیونکہ ہمیں یہ لگتا ہے کہ جو اپنے ملک سے سنسیئر ہے اس ذمہ داری کو سنبھالنے کے بعد وہ اس یونیورسٹی سے بھی اسی طرح سنسیئر ہوگا. اس طرح اس امیدوار کی بات مان لی گئی اور اسے کہا گیا کہ ہمیں آپ کی شرط منظور ہے، آپ پاکستان میں جہاں چاہیں بریڈ فورڈ یونیورسٹی کا کیمپس کھول سکتے ہیں. اور اس طرح اس اسلام آباد کی سرزمین پر نمل یونیورسٹی کا قیام عمل میں آیا، اور یہ پاکستانی شخصیت 2005 سے لے کے 2014 تک پورے 9 سال بریڈ فورڈ یونیورسٹی کے وائس چانسلر رہے. اس عظیم شخصیت کو دنیا آج عمران خان کے نام سے جانتی ہے. جی ہاں، یہ وہی عمران خان ہیں جو اس وقت پاکستان میں چھائے ہوئے ہیں، جنہیں ان کے مخالفین طالبان خان، منافق خان، یہودی ایجنٹ، غدار سیاستدان اور پتہ نہیں کیا کیا نامناسب الفاظ القابات دیتے رہتے ہیں. مائی ڈیئر ویورز، یہ ایسا منافق انسان ہے کہ جو پاکستان سے باہر جا کے بھی اپنے ملک سے منافقت نہیں کرتا. یہ وہ یہودی ایجنٹ ہے جو اقوام متحدہ میں جا کے یہودیوں کو ان کی زبان میں شٹ اپ کال دے کے سمجھاتا ہے کہ جیسے تم ہولوکاسٹ پہ بات کر نہیں سکتے، سن نہیں سکتے، تمہیں تکلیف ہوتی ہے، بالکل ایسے ہی ہم اپنے نبی کی شان میں گستاخی نہیں برداشت کر سکتے، ان کی حرمت پر کوئی کمپرومائز نہیں کر سکتے کیونکہ وہ ہمارے دلوں میں رہتے ہیں. آپ خان کی سیاست سے، اس کے سیاسی طرز عمل سے، اس کی اپروچ سے لاکھ اختلاف کیجئے، مگر یہ کریڈٹ تو خان کو جاتا ہے کہ تعلیم کے میدان میں یہ عظیم انقلاب خان نے دیا ہے. اور شاید یہی وجہ ہے کہ اس دھرتی میں، اس دھرتی کے سپوتوں کو، اس قوم کے بچوں اور بچیوں کو وہ جو شعور کی ایک ویو آئی ہے بڑے سکیل پر، بڑے پیمانے پر، شاید قدرت اس محنت کا، اس اپنی قوم کو سوچنے کا ایوارڈ خان کو دے رہی. امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. لگے ہاتھوں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ عنقریب میں اس پر بھی ایک ویڈیو آپ کے لیے اپلوڈ کرنے والا ہوں کہ اسی نمل یونیورسٹی میں وہ ٹاپ 5 پروگرامز کون سے ہیں جن میں آپ ایڈمیشن لے کے اپنا فیوچر برائٹ کر سکتے ہیں. ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کر دیجئے، اپنی قیمتی رائے کا اظہار نیچے کامنٹس میں ضرور کیجئے گا، اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ظالمو، دس از ناٹ چنگی گل، چینل کو سبسکرائب کر لیجئے. جلد ملتے ہیں ایک اور خوبصورت سی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ.